अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। तो आज है जी निम्र अहमद के मुकम्मल नावल जन्नत के पत्ते की 17वीं किस्त को एंजॉय करने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। मरमरा, समुंदर, नमकीन पानी। आयशे ने मुस्कुराकर इनको देखते हुए छुरा अपने सीप के एक तरफ रखा। हाँ तो बहारे, वो क्या चीज़ है जो पानी के अंदर एक संदूक में रेत के ज़र्रे से बनती है? हया, हया, वो मिट्टी के ज़र्रे से बनता है और इसका संदूक जब कत्ल किया जाता है तो छुरा घोंप कर कत्ल। वो जोश से बेरब जुमले बोलती आयशे के हाथों को देख रही थी, जो एक चांदी से चमकते सीप में छुरा चला रही थी। सीप का खोल चटका। आयशे ने किताब की तरह इसे खोला। अंदर दम तोड़ते जानवर पर एक सफ़ेद मोती जगमगा रहा था। मोती, पर्ल, पूरे 5 हरूफ। बहारे खुशी से चिल्लाई और फिर जल्दी जल्दी डब्बे के कोड बाट की स्लाइड्स ऊपर नीचे करने लगी और अब इस पर पर्ल लिख रही थी। हया और आयशे बेख्तियार अपना काम छोड़कर आगे होकर इसे देखने लगी। जैसे ही बहारे आखिरी हर्फ एल सामने लाई, क्लिक की आवाज़ के साथ बॉक्स के साइड से दरवाज़ा बाहर को खुला। हया की तवक्को के बरअक्स वो बॉक्स ऊपर के ढक्कन की बजाय साइड की दराज से खुलता था। दराज में स्याह मखमली कपड़ा बिछा था और इस पर एक नाजुक सा नेकलेस रखा था। नेकलेस दरअसल प्लाटिनियम की जंजीर थी, जिस पर हर 2 कड़ियां छोड़कर नन्हे नन्हे हीरे लटक रहे थे। जंजीर के बिल्कुल वस्त में हीरे की बजाय 3 कड़ियां लटकती थी, जिनके आखिरी सिरे पर एक सफ़ेद मोती पिरोया हुआ था। वो तीनों बबहूत सी इस बेशकीमती जगमगाते हुए नेकलेस को देख रही थी। बहारे, ये तो वही मोती है जो तुम्हारे सीप से निकला था, जो तुमने अब्दुर्रहमान को दिया था। आयशे शशदर सी इस मोती को देखते हुए बोली थी। हाँ, ये तो वही है। अब्दुर्रहमान ने वो मुझे गिफ्ट कर दिया, और वो भी इतने खूबसूरत अंदाज में। हया बस इतना ही कह सकी। इसे इस तोहफे को देने के अंदाज ने बहुत मुतासिर किया था। बहारे अपनी नन्ही उंगलियों से नेकलेस उठाया और गर्दन से लगाया, फिर चेहरा उठाकर इन दोनों को देखा। ये कैसा लग रहा है? इसका चेहरा खुशी से दमक रहा था। बहुत प्यारा। अब्दुर्रहमान ने मुझे कितना प्यारा गिफ्ट दिया है। अल्लाह अल्लाह, मुझे यकीन ही नहीं आ रहा। वो अपने पर्स से आईना निकालकर अब हर जाविये से इसको अपनी गर्दन से लगा लगा कर देख रही थी। तुम अब्दुर्रहमान को ज़रूर थैंक यू करना। अल्लाह अल्लाह, बहारे की खुशी बयान से बाहर थी। हया, मैं तुमसे भी ज़्यादा खूबसूरत लग रही हूँ, है ना? हाँ, तुम मुझसे भी ज़्यादा खूबसूरत लग रही हो। वो मुस्कुराकर इसे तसल्ली देती सीप के खोल उठाने लगी। अभी इसे पूरी माला बनानी थी। हया, तुम मेरी तस्वीर खींचो, मैं इसे सर पर क्राउन की तरह पहनती हूँ, क्योंकि मैं प्रिंसेस हूँ। वो नेकलेस अपने सर पर ताज की तरह पहने उठकर साहिल पर जा खड़ी हुई। इसने वो तोहफा 2-2.5 माह बाद खोला था, सो आज इसका दिन था। ध्यान से बहारे, हवा तेज़ है। समुद्र की तरफ पुश्त किए खड़ी बहारे ने आयशे की बात नहीं सुनी थी। हया ने मोबाइल निकालकर कैमरा ऑन किया, फिर मोबाइल चेहरे के सामने लाकर बहारे को फोकस किया। प्रिंसेस, अब तुम ज़रा मुस्कुराओ। बहारे बड़े मासूम अंदाज में मुस्कुरा दी। इसे बेख्तियार ब्यूक अदा के बाजार में सड़क की वस्त में खड़ी बहारे याद आ गई, जिसके गिर्द स्याहों का झुमघट्टा लगा था। रेड कारपेट शो फिर से शुरू हो गया था। इसी लम्हे हवा का एक तेज़ झोंका आया और साथ पानी भी। इससे पहले कि इनमें से किसी की कुछ भी समझ में आता, बहारे के सर से नेकलेस उड़ता हुआ पानी में जा गिरा। वो बौखला कर पलटी और फिर इसकी चीखें हर सू बुलंद हुईं। हया तेजी से उठी, गोद में रखी लड़ी गिर गई, सीपों के खोल बिखर गए। वो भागकर पानी में आई। बहारे चीखती हुई पानी में हाथ मारती अपना नेकलेस तलाश कर रही थी। जो लहर इसका नेकलेस छीन कर ले गई थी, वो वापस जा रही थी। हया नंगे पैर भागती हुई लहर के पीछे गई, मगर पानी जीत गया। लहर पलट गई, हार पानी में गुम हो गया। बहारे जोर जोर से रोते हुए चीख रही थी, मेरा नेकलेस, हया, मेरा नेकलेस। आयशे पीछे से इसे बाजुओं में लिए पकड़ने की कोशिश कर रही थी, मगर वो किसी बेआब मछली की तरह तड़पते हुए खुद को छुड़ा रही थी। हया, आगे मत जाओ, पानी गहरा है, वो गुम जाएगा। आयशे इसे आवाज़ दे रही थी, मगर वो सब कुछ भुलाए ब्यूक अदा की शहजादी की ताज ढूंढ रही थी। साहिल की गीली रेत, पानी, समुंदर। वो पानी में हाथ मारती पूरी तरह भीग चुकी थी, मगर नेकलेस कहीं नहीं था। इसने थक कर अपने अकब में देखा, जहां आयशे बामुश्किल आंसू रोके तड़पती बुलकती बहारे को पकड़े खड़ी थी। आयशे, मेरा नेकलेस, आयशे, मुझे नेकलेस वापस ला दो।
वो फूट फूट कर रोती आयशे के बाजू खुद से हटाने की सही कर रही थी। नेकलेस वहाँ कहीं भी नहीं था। इसे नमकीन गहराई वापस अपने अंदर ले गई थी। बहारे की जिंदगी का पहला और वाहिद मोती इससे खो गया था। बहारे, मैंने बहुत ढूंढा, मगर देखो, जो अल्लाह की मर्जी। वो वापस आई और अपने गीले हाथों में बहारे के हाथ थाम कर कहा। बहारे कुछ नहीं सुन रही थी। वो गर्दन इधर उधर मारती चली जा रही थी। मुझे नेकलेस वापस ला दो, कोई मुझे नेकलेस वापस ला दे। वो अंग्रेजी और फिर तुर्क में एक ही बात दोहराती बुलक बुलक कर रो रही थी। हया के गले में आंसुओं का फंदा पड़ गया। इसे लगा वो खुद भी अभी रो देगी। वो बमुश्किल लब बीचकर जब्त किए हुए थी। पाकर खो देने का दुख वो जानती थी। जब इसका जिंजर ब्रेड हाउस टूटा था, जब इस्तकलाल स्ट्रीट की इस शॉप में डीजे सर पकड़कर गिर गई थी, पाकर खो देने से बड़ा कर्ब कोई नहीं होता। इस शाम वो दोनों बामुश्किल बहारे को संभालती घर वापस लाई थी और अब लिविंग रूम में बड़े सोफे पर बैठी थी। यूं के बहारे दरमियान में थी और इसे हया ने अपने साथ लगाया हुआ था। शाम ढल चुकी थी और खिड़कियों के पार अंधेरा उतर आया था। आतिशदान में मसनूई लकड़ियां भड़क रही थी। बहारे इसी तरह रोए जा रही थी। इसके पास आंसुओं का मरमरा था जो ख़त्म नहीं हो सकता था। बहारे, मैं तुम्हें और नेकलेस ला दूंगी। वो इसे अपने साथ लगाए बहलाने की कोशिश कर रही थी, मगर वो ऐसा नहीं होगा। वो नफ़ी में सर हिलाती रोए जा रही थी। बिल्कुल इस जैसा ला दूंगी, प्रॉमिस। मगर वो अब्दुर्रहमान का गिफ्ट नहीं होगा। अब्दुर्रहमान तुम्हें खुद वैसा ही नेकलेस गिफ्ट कर देगा, मैं इसे कहूँगी। मगर इसमें मेरा मोती नहीं होगा आयशे, मम्मी। वो रोते रोते अपनी माँ को याद करती तो कभी आयशे को पुकारती। आयशे सर घुटनों पर रखे मगूम सी बैठी थी। तुम्हारा जब दोबारा मोती निकलेगा तो मैं इसे नेकलेस में परो दूंगी। मगर बहारे इसकी कोई बात नहीं मान रही थी। इसके लिए इस नेकलेस का मुतबादल कुछ भी नहीं हो सकता था। हर शय का मुतबादल नहीं हुआ करता था। बहारे, अब बस करो। जब वो सर पटक पटक कर मज़ीद बुलंद आवाज़ में रोने लगी तो आयशे ने बरहमी से डांटा। वो कब से तुम्हें मना रही है और तुम हो कि बदतमीज़ी किए जा रही हो। जवाबन बहारे ने गुस्से और पानी से भरी आंखों से आयशे को देखा। तुम मीन हो आयशे, तुम्हें अच्छा नहीं लगता कि अब्दुर्रहमान मुझे गिफ्ट दे। हाँ, आयशे हक्का बक्का रह गई। मैं ऐसी हूँ? तुम्हें पता है तुम क्या कह रही हो? हाँ, तुम मीन हो। वो आगे बढ़कर अपनी छोटी छोटी मुट्ठियों से आयशे के घुटने पर मुक्के मारने लगी। हया ने पीछे से इसे बाजुओं में लेते हुए हटाया। मैंने क्या किया है? आयशे रूहानी सी हो गई। तुम लड़ रही थी अब्दुर्रहमान से। वो इसीलिए इंडिया चला गया है क्योंकि तुम इससे लड़ रही थी। तुमने इसे थप्पड़ भी मारा था और तुमने इससे कहा था कि वो बहारे गुल से बेतकल्लुफ़ ना हुआ करे। वो तुम्हारी वजह से यहाँ से गया है। मैंने खुद देखा था सुराग से। आयशे का चेहरा एकदम सुर्ख पड़ गया। इसकी आंखों में जैसे बहुत से जख्म उभरे। सुनो बहारे। वो आगे बढ़ी और एकदम बेहद जारहाना अंदाज से बहारे के कंधे दबोचकर इसका चेहरा सामने किया। अब्दुर्रहमान हमारा नहीं है और वो जल्द या बदेर हमें हमेशा के लिए छोड़कर चला जाएगा। तुम गंदी हो, तुम झूठ बोल रही हो। मैं झूठ नहीं बोलती, मैं कभी झूठ नहीं बोलती। अब मेरी बात गौर से सुनो। इसने गुस्से से बहारे को झटका दिया। अब्दुर्रहमान मर गया है हमारे लिए। एक झटके से इसने बहारे के कंधे छोड़े और तेजी से सीढ़ियां फलांगती ऊपर चली गई। बहारे के आंसू एकदम से रुक गए। वो बिल्कुल साख तो जामत हो चुकी थी। लब आपस में पेवस्त किए वो गोया सांस रोके बैठी थी। बहारे, इसने तासुफ से इसे पुकारा। वो एकदम उठी और भागती हुई कमरे में चली गई। हया ने गर्दन मोड़कर देखा। इनके मुश्तरका बेडरूम का दरवाज़ा खुला था और बहारे बेड पर चढ़ लेती नज़र आ रही थी। अभी इसे छेड़ना मुनासिब नहीं था, सो वो आयशे की तलाश में सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। आयशे छत पर थी। वो टेरेस की रेलिंग से टेक लगाए बैठी थी। उसके पीछे खुला स्याह आसमान था और नीचे जदेसी के ऊंचे पूल्स की मध्यम बत्तियाँ। अंधेरे में भी वो इसके स्याह स्काफ में दमकते चेहरे पर लुढ़कते आंसू देख सकती थी। इसे बेख्तियार डीजे याद आई जब वो इनसे नाराज़ होकर स्टडी में चली गई थी। आयशे, वो दुखी दिल से कहती इसके साथ आ बैठी और होले से इसका हाथ थामा। आयशे ने हाथ नहीं छुड़ाया। वो बस अपने घुटनों को देखती बेआवाज़ रोए गई। आयशे, यूं मत रो, वो बच्ची है, इसने यूं ही कह दी वो बात। मुझे पता है तुम किसी से नहीं लड़ सकती।
बहारे ठीक कह रही थी। मैं वाकई अब्दुर्रहमान से लड़ी थी, मगर सिर्फ इस वक्त जब मैं बहुत परेशान थी। लेकिन वो मेरी वजह से वापस नहीं गया। वो हमारी वजह से कुछ नहीं करता, वो सब कुछ अपनी मर्जी से करता है। लेकिन मैं क्या करती, मुझसे आने की तकलीफ नहीं देखी जाती। क्या हुआ आने को? आयशी ने भीगी निगाहें उठाकर इसे देखा। क्या तुम्हें अब्दुर्रहमान ने बताया है कि इसका एक भाई भी है? नहीं। वो बुरी तरह चौंकी। मैं और बहारे अपने वालदैन के साथ अनातोलिया के एक गांव में रहते थे। 1 साल पहले हमारे वालदैन का एक एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया, तो हमारी सबसे करीबी अजीज़ा यानी हमारी दादी आने हमें इधर ले आईं। ये घर आने का अपना नहीं था, ये घर आने के वालिद की मलकियत था। बाद में ये नस्ल दर नस्ल चलता मेरे बाप और फिर मुझ तक आया। आने के 2 बेटों ने इससे अपना हिस्सा नहीं लिया, सो आने ने कानूनी कार्रवाई के बाद इसे मेरे नाम कर दिया। जब हम यहाँ आए थे तब यहाँ सिर्फ आने और अब्दुर्रहमान रहते थे, मगर मुझे याद था कि आने का एक और बेटा भी था। तब आने ने बहुत दुख से बताया था कि इनका दूसरा बेटा हमारे आने से चंद माह कब्ल घर छोड़कर चला गया था। क्यों, कैसे? अब्दुर्रहमान ला इल्म था, मगर आज से 3 माह कब्ल मुझे किसी ने बताया कि वो अब्दुर्रहमान के ऑफिस में आते जाते देखा गया है, और ये कि वहाँ से किसी झगड़े की आवाज़ आ रही थी। तब मैं अब्दुर्रहमान से बहुत तड़ी थी। वो जानता था कि इसका भाई किधर है, मगर इसने हम सब से झूठ बोला। आने को तो अभी तक मालूम नहीं कि अब्दुर्रहमान इसके बारे में जानता है। मगर इसका भाई कहाँ गया? यही तो मैंने अब्दुर्रहमान से पूछा था, मगर वो किसी बात का ठीक जवाब दे तब ना। वो कहता है इसने अपने भाई को नहीं निकाला, वो खुद सब कुछ छोड़कर गया है। पहले तो इन दोनों की बहुत दोस्ती थी। अब्दुर्रहमान पानी की तरह इस पर पैसा बहाया करता था, फिर एकदम से वो क्यों सब कुछ छोड़कर चला गया, ये मेरी समझ से बाहर है। आने इसको बहुत याद करती हैं। मेरी समझ में नहीं आता कि मैं कैसे इनके लिए कुछ करूं। तुमने देखा हुआ है इनके दूसरे बेटे को? जब मैं 11 साल की थी तब आखिरी बार इसे अपने सामने देखा था। पता नहीं वो अब कहाँ होगा। बाज़ लोग कहते हैं कि वो इस्तांबुल में ही है, मगर होटल ग्रैंड में अमूमी तासुर यही है कि वो यूनान चला गया है और वहाँ पे होटल ग्रैंड की चेन में काम कर रहा है। मगर यकीन मानो, यूनान में हमारे होटल की कोई शाख नहीं है। वो अब रो नहीं रही थी, मगर इसकी आवाज़ आंसुओं से बोझल थी। आयशे, तुम और बहारे अब्दुर्रहमान की इतनी तारीफ़ें करते हो। मैंने तुमसे कभी ये नहीं कहा, मगर आज मुझे ये कहने दो कि वो इस्तांबुल में खासा बदनाम है। लोग इसे अच्छा आदमी नहीं समझते। मेरा दिल इन बातों को नहीं मानता। लोग मुझे भी आकर ये बातें कह देते हैं, मगर मैं जानती हूँ कि वो बहुत अच्छा है। मैं सच कह रही हूँ, वो वाकई बहुत अच्छा है। बस इसने हमारे साथ अच्छा नहीं किया, इसने हमारे साथ बहुत गलत किया है। वो आयशे की बात नहीं सुन रही थी। इसका दिमाग इसी एक नुक्ते पर मरकूज हो गया था कि अब्दुर्रहमान पाशा का एक गुमशुदा भाई भी है। कोई भी शख्स यूं ही इतना बड़ा बिजनेस छोड़कर नहीं जाता। कोई तो बात थी। बलाखिर इसे अब्दुर्रहमान की एक कमजोरी मिल गई थी। अब आएगा ऊंट पहाड़ के नीचे। हया, हया! सुबह वो आयशे के ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने पर हड़बड़ा कर उठी थी। क्या हुआ? इसने परेशानी से आयशे को देखा, जिसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थीं। बहारे घर पर नहीं है, वो कहीं भी नहीं है। सारी मेरी गलती है, मैंने कल इसे डांटा था। आयशे बस रो देने को थी। वो एक झटके से बिस्तर से निकली। बाहर खड़े गार्ड ने बताया कि इसने बहारे को बाहर जाते नहीं देखा। वो पिछले दरवाजे से निकली होगी। इस घर में एक पिछला दरवाज़ा भी है। अब्दुर्रहमान की अनायत, वो हर शय में बैकडोर रखता है। आयशे तलखी से बुड़बुड़ाती इसके साथ बाहर निकली। आयशे, मुझे पता है वो किधर होगी। इसे यकीन था कि वो समुंदर पर गई होगी। जब वो इस वीरान साहिल पर पहुंची तो वो इन्हें दूर से ही नजर आ गई थी। वो वहीं इस पत्थर पर बैठी थी जहां वो तीनों कल चटाई डाले बैठी थीं। इसके घुंघराले बाल हवा से उड़ रहे थे और वो खाली खाली निगाहों से सामने समुंदर को देख रही थी। इसके एक हाथ में सीप और दूसरे में छुरा था। बहारे! आयशे बामुश्किल आंसू रोकती भागती हुई बहारे के गले लग गई। तुम ऐसे क्यों आ गई? मैं इतनी परेशान हो गई थी। बहारे ने वीरान सी निगाहें उठाकर इसे देखा, फिर हाथ में पकड़ी सीप आयशे के सामने की। आयशे, मेरा सीप फिर खाली निकला। इसने बहुत दुख से सीप खोलकर दिखाई। तुम मेरे सारे मोती ले लेना, मैं इन्हें अब बाजार में नहीं बेचूंगी। तुम हया के 3 मोती भी ले लेना जो इसके कज़न ने दिए थे, मगर अब तुम रोओगी नहीं। नहीं आयशे। बहारे ने नफ़ी में सर हिलाया। मेरा मोती खो गया है, वो अब कभी वापस नहीं आएगा।
हया बहारे के सामने दो जानों होकर बैठी और इसके गीले हाथ थामकर इसकी आंखों में देखकर कहने लगी, चीज़ें वक्ती होती हैं, टूट जाती हैं, बिखर जाती हैं। रवैये दायमी होते हैं, सदियों के लिए अपना असर छोड़ जाते हैं। इंसान को कोई चीज़ नहीं हरा सकती जब तक कि वो खुद हार ना मान ले, और तुमने आज एक खोए हुए मोती से हार मान ली। बहारे ने धीरे से नफ़ी में सर हिलाया। वो जैसे कुछ कह नहीं पा रही थी। अपने दुख में दूसरे का दिल नहीं दुखाते बहारे, मैं तुम्हें बिल्कुल वैसा ही नेकलेस ला दूंगी, प्रॉमिस। और फिर शाम में इस वादे को पूरा करने के लिए इसने आयशे से कहा कि जब अब्दुर्रहमान का फ़ोन आए वो इसे बताए। सो जब इसका फ़ोन आया तो आयशे ने कार्डलेस इसे थमा दिया और ख़ुद दूसरे कमरे में चली गई। अस्सलाम वालेकुम, वो बहुत धीमी आवाज़ में बोली थी। वालेकुम अस्सलाम, खैरियत? वो जैसे बहुत हैरान हुआ था। जी, वो मुझे कुछ काम था। इसे याद था कि आखिरी दफ़ा इसने जब अब्दुर्रहमान को काम कहा था तो इसका नतीजा बहुत भयानक निकला था, लेकिन अब वो इसे एक और मौका दे रही थी। कहिए, आपको हमसे बात करने का ख्याल सिर्फ काम के वक्त ही आता है? मगर कहिए। दिल तो इसका चाह के फ़ोन दीवार पर दे मारे, मगर बर्दाश्त कर गई और सारी बात कह सुनाई। आखिर में बोली, आप मुझे इस शॉप का नाम बता सकते हैं जहाँ से आपने वो नेकलेस लिया था? वो मेरा गिफ्ट था, सो मुझे ही दोबारा लेना चाहिए, लेकिन चूंकि मैं अभी मुल्क से बाहर हूँ तो मेरा बंदा इस शॉप के वाउचर्स आपको दे जाएगा। आप जवाहिर की इस शॉप से वो नेकलेस खरीद कर बहारे को दे दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। बेलचक और खुश्क अंदाज में कहकर इसने फ़ोन रख दिया था। हया ने एक मुतनफ़र निगाह कार्डलेस पर डाली और तहैया किया कि आइंदा वो कभी इस शख्स से दोबारा बात करने की जहमत नहीं करेगी। इसका ख्याल बहुत जल्द गलत साबित होने वाला था। होटल ग्रैंड का मुलाजिम अगली सुबह वाउचर ले आया था, मगर तब जब वो तीनों इस्तांबुल जाने की तैयारी कर रही थी। आयशे को बैंक में कोई काम था, सो वो और बहारे इसके हमरा चल रही थी। हया ने वाउचर्स लेकर कमरे में रखे, मगर फेरी के लिए रवाना होते वक्त वो इन्हें उठाना भूल गई। सो इस्तांबुल आकर वो जवाहिर नहीं गई। नेकलेस फिर कभी खरीद लेगी, क्योंकि इसमें परोना तो बहारे का मोती ही था जो न जाने कब निकले। मगर सबांजी के डोरम में आकर वो अपना पजल बॉक्स ज़रूर उठा लाई थी। वो सुबह की क्लासेस का टाइम था और डोरम खाली पड़ा था, सो ना वो किसी से खुद मिली, ना ही किसी से सामना हुआ। इसकी स्प्रिंग ब्रेक ख़त्म हो गई थी, मगर अभी वो इससे ऊपर 2-3 दिन की छुट्टी कर सकती थी। पजल बॉक्स और चंद ज़रूरी चीज़ें लेकर जब वो बाहर आई तो आयशे के कामों में इतना वक्त ही नहीं मिला कि इस्तकलाल स्ट्रीट जा सकती। वो दोपहर तक ही वापस आ गए। अपना पजल बॉक्स इसने एहतियात से अलमारी में कपड़ों के नीचे रखा। अब इसने जल्द अज जल्द इसे खोलना था। रात वो आयशे और बहारे के सोने के बाद पजल बॉक्स निकालकर दबे कदमों में चलती बाहर आई। इसका रुख किचन की तरफ था। काउंटर से टेक लगाकर खड़े इसने बार कोड की स्लाइड्स ऊपर नीचे करनी शुरू की। पहले इसने आयशे लिखा, मगर बॉक्स जामद रहा। इसे यही तवक्को थी। यकीनन बॉक्स लेते ही खरीदार ने पासवर्ड बदल दिया होगा। फिर इसने यंगिन लिखा, जो आग को तुर्की में कहते हैं। बॉक्स जूं का तू रहा। इसे यही उम्मीद थी। अब इसे वो करना था जिसकी तरफ हर अख्तलीस का कॉल इशारा कर रहा था। आग, असली वाली आग। इसने माचिस उठाई और तीली सुलगाकर बॉक्स के करीब लाई, मगर आंच लकड़ी को स्याह करने लगी और शोला तीली को दिखाकर इसकी उंगली तक पहुंचने लगा तो इसने झंझलाकर तीली फेंकी। चंद लम्हे वो कुछ सोचती रही, फिर बॉक्स लिए बाहर आई। लिविंग रूम का आतिशदान सर्द पड़ा था। इसने नॉब फेर कर आग लगाई तो मसनूई लकड़ियों वाला हीटर जल उठा। वो बॉक्स को दोनों हाथों में पकड़े इस जगह के करीब लाई जहाँ सिर्फ दहकते अंगारे थे, शोले न थे। हीटर की तपिश इसकी उंगलियों को छूने लगी। वो जब्त करके बॉक्स पकड़े बैठी रही। बार बार निगाहों के सामने वो तकलीफदह रात उभरती। अलाव खोलता माया, दहकती सलाखें। इसने सर झटक कर तवज्जो पजल बॉक्स की तरफ मरकूज की। इसने इसे जरा तिरछा पकड़ रखा था, यूं कि इसके दो अतराफ अंगारों के सामने थी। जो तरफ जरा ज्यादा सामने थी, इस पर हरूफ उभरना शुरू हो गए थे। हरूफ बल्कि अल्फाज, फिक्रे। इसने हैरत से बॉक्स की इस साइड को देखा जिसका रंग तपिश के साथ स्याह हो रहा था और ऊपर सुनहरी से अल्फाज उभर रहे थे। वो शायद लाशऊरी तौर पर किसी 6 हरफी लफ्ज़ की तवक्को कर रही थी, मगर यहाँ तो हया ने बॉक्स आग से हटाकर देखा। इस पर लिखे 2 फिक्रे वाज़िया थे। वो कोई नज़मिया शेर था। ह्यूमर की शुबहात पर निशान ज़दा एक छड़ी जिसकी 2 नोकें होती हैं। वो अभी इन अल्फाज पर ठीक से उलझ भी न सकी कि इसकी निगाह इस स्याह होती तरफ से मुतसिल तरफ पड़ी। जो ज़रा सी तपिश इस जगह को मिली थी, इसने वहाँ चंद अधूरे हरूफ जाहिर किए थे। हया ने वो तरफ आग के सामने की। अधूरे अल्फाज मुकम्मल होकर एक शेर में ढल गए।
مسلوب زدہ زمرد اور ٹھہری ہوئی آزادی کے گرد۔ کسی احساس کے تحت اس نے تیسری متصل دیوار کو آنچ دکھائی۔ باکس کی تیسری طرف بھی کسی جادوئی اثر کی طرح سیاہ پڑنے لگی اور اوپر جیسے کوئی اندیکھا قلم سنہری روشنائی سے لکھنے لگا۔ ادھر خون میں ڈوبا صنوبر چٹخا تھا اور آفاقی آنسو بکھرتے تھے۔ اب کوڈ بار سے متصل دو دیواریں اور تیسری جو بار کوڈ کے بالکل متوازی تھی حروف سے بھر چکی تھی۔ باقی اوپر ڈھکن کی سطح جہاں ہرقتلیس کا قول لکھا تھا رہ گئی تھی یا پھر نچلی طرف۔ اس نے دونوں کو آنچ دکھائی مگر کچھ نہ ہوا۔ اب صرف بار کوڈ والی طرف بچی تھی۔ حیا نے احتیاط سے اس کو انگاروں کے قریب کیا۔ جیسے جیسے تپش لکڑی کو چھوتی گئی بار کوڈ کے 6 چوکٹوں کے اوپر ایک شعر ابھرتا گیا۔ علامتی خوشبو میں ایک پیار کھو گیا جس کے نیچے لکیریں رہتی ہیں۔ پزل باکس کا آخری شعر 8 مصروں کی نظم مکمل ہو گئی تھی۔ اب یہ نظم کس طرف اشارہ کر رہی تھی یہ اس کو ابھی سوچنا تھا۔ پہلی بار اسے بری طرح سے معتصم کی کمی محسوس ہوئی تھی۔ بہاریں پھول چننے کے لیے گئی تھی اور اب نیچے درختوں میں ادھر ادھر بھاگتی پھر رہی تھی۔ نیکلس کا غم اب تک اسے بھول بھال چکا تھا۔ وہ عائشہ کے ساتھ ایک درخت تلے چٹائی پر بیٹھی تھی۔ اس کی ہدایات کے مطابق ہاتھ میں پکڑے لکڑی کے ٹکڑے کو تراش رہی تھی۔ سپہر کی نرم سی دھوپ سرخ صنوبر کے درختوں سے چھن چھن کر ان پر گر رہی تھی۔ ایک پزل باکس بنانے کے لیے 507 لکڑی کے چھوٹے بڑے ٹکڑے درکار ہوتے تھے۔ خاصا محنت طلب کام تھا۔ عائشہ نے اناتولیا کے ایک گاؤں میں کسی معمر چینی کاریگر سے یہ فن سیکھا تھا۔ تمہیں واؤچرز منگوانے کی ضرورت نہیں تھی۔ عبد الرحمن کو تو قیمتی تحفے دینے کی عادت ہے۔ یوں ہی بہارے کی عادتیں بگڑتی جائیں گی۔ اس کی بات پر حیا نے سر اٹھایا۔ اس نے ڈھیلی چوٹی باندھ کر آگے کو ڈال رکھی تھی اور چند نٹیں چہرے کے اطراف میں جھول رہی تھیں۔ میں تو اپنی طرف سے دینا چاہتی تھی مگر اس نے میری پوری بات ہی نہیں سنی۔ اب لے ہی آیا ہے تو واپس کیا کرنا؟ وہ سر جھکا کر رندہ لکڑی کے ٹکڑے پر آگے پیچھے رگڑنے لگی۔ لکڑی کی باریک رول شدہ چپس نیچے گر رہے تھے۔ اور ہاں، بہارے نے تمہارے لیے کچھ خریدا تھا۔ اسے لگا اس نے تم سے اس دن بہت بدتمیزی کر دی تھی۔ اچھا، کیا خریدا ہے؟ وہ مدھم مسکراہٹ کے ساتھ پوچھنے لگی۔ ایک ریشمی سکارف ہے۔ مگر میں تو سر پر سکارف نہیں لیتی۔ بے اختیار اس کے لبوں سے نکلا، پھر پچھتائی۔ کسی کے تحفے کے لیے ایسے تو نہیں کہنا چاہیے۔ کوئی بات نہیں، تم گردن میں لے لینا۔ ہاں، یہ ٹھیک ہے۔ وہ مسکرا کر دوبارہ رندہ لکڑی پر رگڑنے لگی۔ تمہیں پتہ ہے عائشہ، جب میں چھوٹی تھی نا، 10-11 سال کی، تب مجھے اسکارف پہننے کا بہت شوق تھا۔ میرے ابا اور تایا فرقان دونوں مجھے اکثر سر ڈھانپنے کو کہا کرتے تھے۔ انہیں ایسے بہت اچھا لگتا تھا۔ میری اماں بھی چاہتی تھیں کہ میں سر ڈھکا کروں تاکہ میرے چہرے پر نور آ جائے اور میں اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہو جاؤں۔ انہوں نے مجھے قرآن پاک حفظ کرنے کے لیے ایک اسلامک اسکول میں بھی داخل کروایا مگر میں وہاں سے تیسرے روز ہی بھاگ گئی۔ تب میرا اسکارف پہننے کو بہت دل کرتا تھا۔ تو کیوں نہیں لیا؟ جواباً حیا نے دھیرے سے شانے اچکائے۔ مجھے آہستہ آہستہ سمجھ آ گئی کہ میرا فیس کٹ ایسا ہے کہ میں اسکارف میں اچھی نہیں لگوں گی۔ وہ کہہ کر سر جھکائے کام کرنے لگی۔ عائشہ اسی طرح ہاتھ روکے اس کو دیکھ رہی تھی۔ کس کو؟ ہاں؟ اس نے ناسمجھی سے سر اٹھا کر عائشہ کو دیکھا۔ تم کس کو اسکارف میں اچھی نہیں لگو گی؟ لوگوں کو اور کیمرے کو، مثلاً تصویروں وغیرہ میں، اور خود کو، اور اللہ تعالیٰ کو۔ عائشہ دھیرے سے مسکرائی۔ اس کی سبز آنکھیں نرم دھوپ میں سنہری لگ رہی تھیں۔ ہو سکتا ہے تم اللہ تعالیٰ کو اسکارف میں بہت اچھی لگتی ہو۔ وہ ایک دم بالکل سن ہوئی عائشہ کو دیکھی گئی۔ تم نے ایک دفعہ مجھ سے پوچھا تھا حیا کہ میں ہر وقت اسکارف کیوں پہنتی ہوں۔ عائشہ سر جھکائے لکڑی کے ٹکڑے کا کنارہ تراشتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ میں تمہیں بتاؤں، میرا بھی دل کرتا ہے کہ میں وہ خوبصورت ملبوسات پہنوں جو بیوک ادا میں استنبول یا اٹلی اور اسپین کی لڑکیاں پہن کر آتی ہیں، بالکل جیسے ماڈلز پہنتی ہیں۔ اور جب وہ اونچی ہیل کے ساتھ ریمپ پر چلی آ رہی ہوتی ہیں تو ایک دنیا ان کو مسحور ہو کر دیکھ رہی ہوتی ہے۔ میرا بھی دل کرتا ہے کہ میں بھی ایسے اسمارٹ اور ٹرینڈی ڈیزائنر لباس پہن کر جب سڑکوں پر چلوں تو لوگ مسحور و متاثر ہو کر مجھے دیکھیں، لیکن… وہ سانس لینے کو رکی۔ حیا بنا پلک جھپکے سانس روکے اسے دیکھ رہی تھی۔
لیکن پھر مجھے ایک خیال آتا ہے، یہ خیال کہ ایک دن میں مر جاؤں گی جیسے تمہاری دوست مر گئی تھی، اور میں اس مٹی میں چلی جاؤں گی جس کے اوپر میں چلتی ہوں۔ پھر ایک دن سورج مغرب سے نکلے گا اور زمین کا جانور زمین سے نکل کر لوگوں سے باتیں کرے گا اور لال آندھی ہر سو چلے گی۔ اس دن مجھے بھی سب کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ تم نے کبھی اولمپکس کے وہ اسٹیڈیمز دیکھے ہیں جن میں بڑی بڑی اسکرینز نصب ہوتی ہیں؟ میں خود کو ایک ایسے ہی اسٹیڈیم میں دیکھتی ہوں۔ میدان کے عین وسط میں کھڑے اسکرین پر میرا چہرہ ہوتا ہے اور پورا میدان لوگوں سے بھرا ہوتا ہے، سب مجھے ہی دیکھ رہے ہوتے ہیں اور میں اکیلی وہاں کھڑی ہوتی ہوں۔ میں سوچتی ہوں، حیا، اگر اس وقت میرے رب نے مجھ سے پوچھ لیا کہ اناتولیہ کی عائشہ گل، اب بتاؤ تم نے کیا کیا؟ یہ بال، یہ چہرہ، یہ جسم، یہ سب تو میں نے تمہیں دیا تھا، یہ نہ تم نے مجھ سے مانگ کر حاصل کیا تھا اور نہ ہی اس کی قیمت ادا کی تھی، یہ تو میری امانت تھی، پھر تم نے اسے میری مرضی کے مطابق استعمال کیوں نہیں کیا؟ تم نے اس سے وہ کام کیوں کیے جن کو میں ناپسند کرتا ہوں؟ تم نے ان عورتوں کا راستہ کیوں چن لیا جن سے میں ناراض تھا؟ میں نے ان سوالوں کے بہت جواب سوچے، مگر مجھے کوئی جواب مطمئن نہیں کرتا۔ روز صبح اسکارف لینے سے پہلے میری آنکھوں کے سامنے ان تمام حسین عورتوں کے دلکش سراپے گردش کرتے ہیں جو ٹی وی پر میں نے کبھی دیکھے ہوتے ہیں، اور میرا دل کرتا ہے کہ میں بھی ان کا راستہ چن لوں، مگر پھر مجھے وہ آخری عدالت یاد آ جاتی ہے۔ تب میں سوچتی ہوں کہ اس دن میں اللہ کو کیا جواب دوں گی۔ میں ترازو کے ایک پلڑے میں وہ سراپا ڈالتی ہوں جس میں خود کو اچھی لگتی ہوں، اور دوسرے میں وہ جس میں اللہ تعالیٰ کو اچھی لگتی ہوں۔ میری پسند کا پلڑا کبھی نہیں جھکتا، اللہ تعالیٰ کی پسند کا پلڑا کبھی نہیں اٹھتا۔ تم نے پوچھا تھا کہ میں اسکارف کیوں لیتی ہوں، سو میں یہ اس لیے کرتی ہوں کیونکہ میں اللہ کو ایسے اچھی لگتی ہوں۔ وہ اب چھرے کی نوک سے لکڑی کے کنارے میں خم ڈال رہی تھی۔ لڑکیاں سمندر کی ریت کی مانند ہوتی ہیں، حیا، یہاں پڑی ریت اگر ساحل پر ہو تو قدموں تلے روندی جاتی ہے، اور اگر سمندر کی تہ میں ہو تو کیچڑ بن جاتی ہے، لیکن اسی ریت کا وہ ذرہ جو خود کو ایک مضبوط سیپ میں ڈھک لے وہ موتی بن جاتا ہے۔ جوہری اس ایک موتی کے لیے کتنے ہی سیپ چنتا ہے اور پھر اس موتی کو مخملی ڈبوں میں بند کر کے محفوظ تجوریوں میں رکھ دیتا ہے۔ دنیا کا کوئی جوہری اپنی دکان کے شوکیس میں اصلی جیولری نہیں رکھتا، مگر ریت کے ذرے کے لیے موتی بننا آسان نہیں ہوتا، وہ ڈوبے بغیر سیپ کو کبھی نہیں پا سکتا۔ حیا اب اسے نہیں دیکھ رہی تھی، وہ سر جھکائے ریگ مال لکڑی کے ٹکڑوں پر رگڑ رہی تھی۔ لکڑی کی گھنگریالی پتریاں اتر اتر کر نیچے گر رہی تھی، اس کے اندر بھی کچھ ایسا ہی چٹک رہا تھا۔ کیا وہ سمجھ نہیں پاتی تھی، اور کبھی کبھی اسے لگتا وہ کبھی نہیں سمجھ سکے گی۔ کبرا بہلول کے گھر اور ان کے کھیت میں کام کرتے، ادا چائے کے پتے چنتے، ان کی مرغابیوں کو دانہ ڈالتے، اور اب ان سے چھوٹے چھوٹے بظاہر بے ضرر سے سوال کثرت سے پوچھنے لگی تھی۔ وہ عائشہ کے بتائے گئے 2 کو کبرا بہلول کے 2 سے جمع کر کے دیکھتی، جواب 4 کی بجائے 400 نکلتا۔ اب اسے پھر سے عبد الرحمن پاشا کے فون کا انتظار تھا، کب وہ فون کرے اور وہ اپنے پتے پھینکے۔ کھیل پاشا نے شروع کیا تھا، اسے ختم اب وہ کرے گی۔ چند ہی روز میں اسے یہ موقع مل گیا۔ فون کی گھنٹی بجی تو اس نے کارڈ لیس اٹھا لیا اور اوپر اسٹڈی میں آ گئی۔ ہیلو، اس نے بظاہر سادگی سے کہا۔ دوسری جانب چند لمحوں کی خاموشی چھائی رہی، پھر اس کی بھاری کھردری آواز سنائی دی۔ حیا بی بی، کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں، آپ سنائیں؟ جی الحمدللہ۔ آپ کیا کر رہی تھیں؟ وہ محتاط لہجے میں پوچھ رہا تھا، جیسے اس کا فون اٹھانے کا مقصد نہ سمجھا ہو۔ میں ایک کہانی لکھ رہی تھی، کہیں تو سناؤں؟ اب کی بار دوسری جانب متذبذب خاموشی چھائی رہی، پھر وہ گہری سانس لے کر بولا، جی سنا دیجئے۔ 3 سال پہلے کی بات ہے، انڈیا کا ایک عام سا اسمگلر اپنی ماں اور بھائی کے ساتھ بیوک ادا آتا ہے۔ اس کا بھائی ادا میں ایک بہت کامیاب ہوٹل چلا رہا ہوتا ہے۔ نووارد بھائی اس کے ساتھ ہوٹل کے کاموں میں دلچسپی لینا شروع کر دیتا ہے۔ بظاہر اسے اپنے بھائی کا بہت خیال ہے، مگر آہستہ آہستہ وہ ہوٹل پر قبضہ کرنے لگتا ہے۔ وہ اپنے بھائی کے تعلقات استعمال کر کے اپنے تعلقات وسیع کرتا ہے، مافیا کے ساتھ روابط بڑھاتا ہے، اور تو اور اس کی ایک عالمی دہشت گرد تنظیم سے بھی روابط ہے۔ پھر آج سے ٹھیک 2 سال پہلے وہ اپنے بھائی کو کچھ یوں ہراساں کرتا ہے کہ ایک روز بیچارہ بھائی چپ چاپ ہوٹل چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ لوگوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ وہ یونان میں ہے، مگر وہ در حقیقت کہاں ہے یہ اس بڑے بھائی سے بہتر کوئی نہیں جانتا، اور اس سے باز پرس کرنے والا کوئی ہے بھی نہیں، سوائے ایک بوڑھی عورت اور 2 معصوم لڑکیوں کے۔
یوں وہ عام اسمگلر استنبول کے بارسوخ ترین افراد میں شامل ہو جاتا ہے۔ اب بتائیے کیسی لگی کہانی؟ کہتے ہیں تو پبلشنگ کے لیے دے دوں؟ اس نے بہت معصومیت سے پوچھا تھا۔ میں اس ساری بکواس سے کیا مطلب لوں؟ یہی کہ میرے بارے میں ذرا احتیاط سے کام لیجئے گا، ورنہ پیر کے نیچے دباؤ تو چیونٹی بھی کاٹ لیتی ہے۔ بہت احسان فراموش لڑکی ہو، تمہیں بھول گیا کہ اس رات تمہیں اس بحری جہاز سے نیم مردہ حالت میں کون ادھر لایا تھا؟ لمحے بھر کو وہ بالکل چپ رہ گئی۔ میں پرسوں بیوک ادا واپس آ رہا ہوں، تم نے جب تک ادھر رہنا ہے تم رہو، میں ادھر نہیں آؤں گا اور نہ ہی تمہارے راستے میں آؤں گا، سو تم بھی میرے راستے میں آنے کی کوشش مت کرنا۔ دھمکی امیز لہجہ اس بات کا خمیازہ تھا کہ اس نے وہی ہاتھ رکھا ہے جہاں سب سے زیادہ درد ہوتا تھا۔ میں نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں، اس کا فیصلہ ابھی نہیں کیا میں نے، اس نے محفوظ سے انداز میں کہہ کر فون رکھ دیا۔ میجر احمد کا شکریہ جس نے اسے ایک دوسری نہج پر سوچنا سکھایا تھا۔ اور کیا قربان کر سکتی ہو تم اپنا فاصلہ گھٹانے کے لیے؟ رات سونے سے قبل یہ آخری بات تھی جو عائشہ نے اس سے پوچھی تھی۔ اس نے نیند میں ڈوبی آنکھیں کھول کر سوالیہ نگاہوں سے عائشہ کو دیکھا، بولی کچھ نہیں۔ میں بتاؤں تم اپنی نیند قربان کرنا سیکھ لو، وہ کہہ کر لیٹ گئی تو حیا نے بوجھل ہوتی آنکھیں بند کر لیں۔ صبح فجر کی اذان کے ساتھ ہی بہاریں اس کا کندھا جھنجھوڑ کر اسے اٹھا رہی تھی۔ اٹھ جاؤ، عائشہ نے کہا ہے آج سے تم بھی میرے ساتھ قرآن پڑھنے جاؤ گی۔ میں؟ اس نے کسل مندی سے آنکھیں ذرا کھولیں۔ مجھے نیند آ رہی ہے۔ نہیں نہیں، اب تو تمہیں بھی جانا ہی پڑے گا، یہ ٹارچر تم بھی سہو نا، میں اکیلے کیوں برداشت کروں؟ اب اٹھ جاؤ۔ دم کٹی لومڑی دوسری کی دم پھندے میں پھنستے دیکھ کر بہت خوشی خوشی اچھلتی کودتی تیار ہو رہی تھی۔ حیا بد وقت تمام کمبل پھینک کر اٹھی۔ اسے اور ڈی جے کو صبح خیزی کی عادت تو تھی، مگر ان کی صبح فجر قضا ہونے کے بعد ہوتی تھی، اور پھر بھاگم بھاگ کیمپس کی تیاری۔ اس نے اپنا لیمو کے رنگ کا زرد فراک پہنا جو ایک دفعہ جہان کے گھر پہن کر گئی تھی، اور گیلے بال کھلے چھوڑ کر سنگھار میز کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ ابھی اس نے پرفیوم کی شیشی اٹھائی ہی تھی، بہاریں عقب میں زور سے چیخی، یہ کیا کر رہی ہو؟ کیا؟ وہ اس کے اچانک چلانے پر ڈر کر پلٹی۔ تم باہر جانے سے پہلے پرفیوم لگا رہی ہو؟ بہاریں نے بے یقینی سے پوری آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ ہاں، کیا ہوا؟ عائشہ گل کہتی ہے اچھی لڑکیاں باہر جانے سے پہلے اتنا تیز پرفیوم نہیں لگاتی، تم یہ باڈی سپرے لگا لو، مگر پرفیوم نہیں، اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے۔ وہ بہت خفگی سے ڈانٹتی حیا کے ساتھ آ کھڑی ہوئی، اور پھر ایڑیاں اونچی کر کے خود کو آئینے میں دیکھتی سر پر سکارف لپیٹنے لگی۔ حیا نے ایک ہاتھ میں پکڑے پرفیوم کو دیکھا اور پھر ذرا سا خفت سے اسے واپس رکھ کر باڈی مسٹ اٹھا لیا۔ حلیمہ آنٹی کے لان میں چاندی بچھی تھی، وہ مرکزی جگہ پر بیٹھی تھی اور سارے چھوٹے بڑے بچے ان کے گرد نیم دائرے کے صورت میں بیٹھے تھے۔ وہ تینوں جس وقت داخل ہوئیں، ایک جگہ سے بچوں نے فوراً جگہ چھوڑ کر دائرہ بڑا کر دیا۔ حلیمہ آنٹی نے ایک نرم مسکراہٹ ان کی طرف اچھال کر سر کو جنبش دی۔ وہ تینوں ساتھ ساتھ بیٹھ گئیں۔ میں پناہ مانگتا ہوں اللہ تعالیٰ کی دھتکارے ہوئے شیطان سے، اللہ کے نام کے ساتھ جو بہت مہربان اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ قرات کرنے والا بچہ سنہری بالوں والا ترک تھا جس نے سر پر جالی دار ٹوپی لے رکھی تھی۔ باقی بچے خاموش تھے اور وہ اپنی باریک مدھر آواز میں پڑھ رہا تھا۔ آپ ایمان لانے والی عورتوں سے کہہ دیں کہ وہ اپنی نگاہیں جھکا کر رکھا کریں اور اپنے قابل ستر اعضاء کی حفاظت کیا کریں۔ وہ جو جمائی روکتی ادھر ادھر دیکھ رہی تھی ایک دم گڑبڑا کر سیدھی ہو بیٹھی، اور وہ اپنی زینت ظاہر نہ کیا کرے سوا اس کے جو خود ظاہر ہو جائے۔ کم سن بچے کی آواز نے سارے ماحول کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا، ہر سو ایک سحر سا طاری ہو رہا تھا۔ حیا نے بے اختیار سر پر اوڑے دوپٹے سے کان ڈھکے جن میں اس نے موتی والی بالیاں پہن رکھی تھیں، وہی موتی جو جہان کے سیب سے نکلے تھے۔ بہاریں نے اسے ایک ایک موتی دونوں بالیوں میں پرو دیا تھا، تیسرا موتی حیا نے سنبھال کر رکھا تھا، اور انہیں چاہیے کہ اپنی اوڑنیاں اپنے گریبانوں پر ڈال رکھا کریں۔ کسی معمول کسی کیفیت میں اس نے سر جھکا کر دیکھا۔ اس کا شفون کا دوپٹہ سر پہ تو تھا مگر گردن پر اس نے مفلر کی طرح لپیٹ رکھا تھا۔ قدرے خفت سے اس نے دوپٹہ کھول کر شانوں پہ ٹھیک سے پھیلا کر لپیٹا۔ اس وقت سوائے حکم ماننے کے اسے کوئی چارہ نظر نہیں آیا تھا۔ یہ عائشہ گل کی باتیں نہیں تھیں جن پہ الجھ کر ان کو ذہن سے جھٹکا جا سکتا تھا، یہ حکم بہت اوپر آسمانوں سے آیا تھا، وہاں سے جہاں انکار نہیں سنا جاتا تھا، جہاں صرف سر جھکایا جاتا تھا۔
ترک بچہ اپنا سبق ختم کر چکا تھا۔ حلیمہ آنٹی نے بہارے کو اشارہ کیا۔ وہ اپنا قرآن سامنے کیے تعوذ پڑھ کر اپنا سبق پڑھنے لگی۔ اللہ نور ہے، آسمانوں کا اور زمین کا۔ اس کے نور کی مثال ایک تاک کی طرح ہے جس میں چراغ ہیں۔ چراغ فانوس میں ہے۔ فانوس گویا ایک چمکتا ہوا تارا ہے۔ وہ ایک بابرکت زیتون کے درخت سے روشن کیا جاتا ہے، نہ مشرقی اور نہ مغربی۔ قریب ہے کہ اس کا تیل روشن ہو جائے اور اگرچہ اسے آگ بھی نہ چھوئی ہو۔ نور ہے اوپر نور کے۔ اللہ اپنے نور کی طرف راستہ دکھاتا ہے جسے وہ چاہتا ہے۔ لان میں ایک دم بہت سی روشنی اتر آئی تھی، جیسے چمکتا چاند پورے افق پر چھا گیا ہو، جیسے سونے کے پتنگے ہر سو آہستہ آہستہ نیچے گر رہے ہوں، جیسے نیلا آسمان سنہری کندیلوں سے جگمگا اٹھا ہو۔ وہ اس طلسم میں گھری سحر زدہ سی ہوئی سنے جا رہی تھی، بہاریں پڑ رہی تھی، اور وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا، ان کے اعمال ایک چٹیل میدان میں سراب کی مانند ہیں۔ پیاسا اس کو پانی سمجھتا ہے، حتیٰ کہ جب وہ اس کے قریب آتا ہے تو اس کو کچھ بھی نہیں پاتا، اور وہ وہاں اللہ کو پاتا ہے۔ پھر اللہ اس کو اس کا پورا پورا حساب دیتا ہے، اور اللہ جلد حساب لینے والا ہے۔ نیلا آسمان اندیکھی مشغلوں سے روشن تھا۔ چاندی کی مشغلیں وہاں روشن نہیں تھیں، مگر وہاں روشنی تھی، نور تھا اوپر نور کے۔ یا ان کی مثال سمندر کے گہرے اندھیروں کی مانند ہے۔ پھر اسے ایک لہر ڈھانپ لیتی ہے، اس کے اوپر ایک اور لہر، اس کے اوپر بادل، ان میں سے بعض کے اوپر بعض اندھیرے ہیں، اتنا اندھیرا کہ جب وہ شخص اپنا ہاتھ نکالتا ہے تو اسے بھی نہیں دیکھ پاتا، اور جس کا نہیں بنایا اللہ نے کوئی نور تو نہیں ہے اس کے لیے کوئی نور۔ بہاریں اپنا سبق ختم کر چکی تھی۔ دور مرمرا کی لہریں کناروں پر سر پٹک پٹک کر پلٹ رہی تھیں، واپس اپنے اندھیروں میں۔ کلاس کا وقت ختم ہوا تو سحر ٹوٹا، قندیلیں غائب ہوئیں، صبح کی روشنی میں آسمان کے چراغ چھپ گئے، بچے اٹھ اٹھ کر جانے لگے۔ حلیمہ آنٹی ان کی طرف ہی آ رہی تھی، مگر وہ اپنی جگہ سن سی بیٹھی کہیں بہت اندر گم تھی، اپنی ذات کے اندھیروں میں۔ اندھیری لہر کے اوپر ایک اور لہر، اور اس کے اوپر غم کے بادل، اتنا اندھیرا کہ مشکلوں کا سرا سجھائی نہ دیتا تھا، اور جس کا نہیں بنایا اللہ نے کوئی نور تو نہیں ہے اس کے لیے کوئی نور۔ وہ بالکل چپ سی اپنی جگہ پر اسی طرح بیٹھی تھی۔ ہوٹل گرینڈ بیوک ادا کے ایک نسبتاً ویران ساحل کے قریب واقع تھا۔ جزیرے کے بازار کے رش اور سیاحوں کے شور و ہنگامے سے دور وہ ایک بہت پرسکون سی جگہ تھی۔ ہوٹل کی بلند و بالا عمارت کی کھڑکیوں سے مرمرا کا سمندر بالکل سامنے دکھائی دیتا تھا۔ وہ ادا کا سب سے بڑا، سب سے مہنگا ہوٹل تھا۔ دیمت فردوس پچھلے 3.5 سال سے ہوٹل کے مالک کی پرسنل سیکرٹری تھی۔ اس کا عہدہ 3.5 برس میں وہی رہا تھا، البتہ اس کا باس ایک دفعہ ضرور بدلا تھا جب وہ تازہ ازمیر، ترکی کا ایک شہر، چھوڑ کر استنبول آئی تھی، اور کئی جگہ نوکری کے لیے دھکے کھانے کے بعد اسے استنبول سے دور اس جزیرے پر جاب ملی تھی۔ تب دیمت کا باس عبد الرحمن پاشا نہیں تھا، اس وقت وہ اس کے چھوٹے بھائی کی سیکرٹری تھی۔ مگر ان پچھلے 3 برسوں میں بہت کچھ بدلا تھا۔ اس نرم سی صبح میں اپنے ڈیسک کی کرسی سنبھالے، پرس اٹھا کر میز پر رکھتے ہوئے بھی وہ یہی سوچ رہی تھی کہ ہوٹل گرینڈ اب بہت بدل گیا تھا۔ اس کا پچھلا باس بہت خوش اخلاق اور سادہ لو سا آدمی تھا، ایسا آدمی جس میں کوئی بناوٹ نہیں ہوتی۔ وہ ہوٹل کا مالک ہونے کے باوجود اکثر نیچے ریسٹورینٹ کے کچن میں کام کرتا پایا جاتا تھا۔ اس کے عام سے حلیے کو دیکھ کر کوئی کہہ نہیں سکتا تھا کہ یہ شخص بیوک ادا کے رئیسوں میں سے ہے۔ پھر وقت بدلتا گیا۔ دیمت عبد الرحمن پاشا کو پہلے کبھی کبھار اور پھر اکثر ہوٹل میں اپنے بھائی کے ساتھ آتے دیکھتی رہی، یہاں تک کہ آہستہ آہستہ ہوٹل کا کنٹرول اور وہ آفس عبد الرحمن پاشا کی دسترس میں چلا گیا۔ عبد الرحمن پاشا نے کیسے سب کچھ اپنے قابو میں کیا کہ کوئی چوں بھی نہ کر سکا، اور اس کا بھائی کہاں چلا گیا وہ کبھی نہیں جان سکی تھی۔ وہ اس کی سیکرٹری ہو کر بھی اپنے اور اس کے درمیان موجود فاصلے کو نہیں پاٹ سکتی تھی۔ اسے عبد الرحمن پاشا کے سوائے چھوٹے موٹے دفتری کاموں کے علاوہ کچھ بھی کرنے کو نہیں دیا جاتا تھا۔ کبھی کبھی دیمت کو شک گزرتا کہ ARP نے اپنی کوئی اور سیکرٹری رکھی ہوئی ہوگی جو اس کے معمولات سے باخبر ہوگی، ورنہ اس کے پاور آفس میں کیا ہوتا ہے وہ اس سے قطعاً بے خبر تھی۔ یہ الگ بات ہے کہ پچھلے چند ماہ اس نے محسوس کرنا شروع کر دیا تھا کہ ہوٹل گرینڈ میں کچھ اور بھی ہو رہا ہے، کچھ ایسا جو غلط تھا، کچھ ایسا جو ایک ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے اسے کبھی ہونے نہیں دینا چاہیے تھا، مگر کیا وہ سمجھنے سے قاصر
मुतासिर थी और खोज लगाने की हिम्मत इसमें नहीं थी। अपनी दराज से एक फाइल निकालते हुए इसने यूं ही एक सरसरी सी निगाह सामने इस बंद दरवाजे पर डाली जिस पर AR पाशा की तख्ती लगी थी। वो ठटक कर रुक गई। दरवाजे की निचली दर से रोशनी झांक रही थी। क्या अब्दुर्रहमान वापस आ गया है? कब? इसे पता ही नहीं चला। वो खुशगवार हैरत में घिरी जल्दी जल्दी अपनी चीज़ों को तरतीब देने लगी। दुनिया चाहे जो भी कहे, वो अब्दुर्रहमान पाशा की सबसे बड़ी परस्तार थी। इसने ज़िंदगी में कभी इतना सहरंगेज़ और शानदार आदमी नहीं देखा था। बात हैंडसम होने या ना होने की नहीं थी, बात इस वक़ार और मकनातीसियत की थी जो इस आदमी की शख्सियत का खासा थी। इसी लम्हे इंटरकॉम की घंटी बजी। इसने जल्दी से फ़ोन उठाया। यस सर। दीमत, ब्रिंग मी अ कॉफ़ी। अपने भारी बारोब अंदाज में कहकर इसने फ़ोन रख दिया था। वो अपना सारा काम छोड़कर निहायत मस्तदी से कॉफ़ी तैयार करने लगी। इसका बॉस 3 माह बाद इंडिया से लौटा था। वो बहुत खुश थी। कॉफ़ी की ट्रे उठाए इसने दरवाज़ा ज़रा सा बजाकर खोला। अब्दुर्रहमान पाशा का ऑफिस निहायत शानदार और पुरतैश अंदाज में आरास्ता किया गया था। अपनी शीशे की चमकती सतह वाली मेज़ के पीछे रिवॉल्विंग चेयर पर टेक लगाकर बैठा वो खिड़की से बाहर पुरसोच निगाहों से देखते हुए सिगरेट लबों में दबाए हुए था। हल्की हल्की बड़ी शेव में वो पहले से ज्यादा बावकार लग रहा था। दुनिया को वो अच्छा लगे या बुरा, दीमत को इस जैसा कोई नहीं लगता था। इसने कॉफ़ी मेज़ पर रखी। अस्सलाम वालेकुम सर एंड वेलकम बैक। वो मुस्कुराकर अपने बॉस को खुशामदीद कह रही थी। थैंक्स। अब्दुर्रहमान ने एक सरसरी निगाह इस पर डाली और फिर आगे होते हुए सिगरेट उंगलियों में पकड़कर ऐश ट्रे में झटका। वहाँ राख के बहुत से टुकड़ों के ऊपर एक और टुकड़ा आन गिरा। पाशा के मुतालिक एक बात वो जानती थी, वो इतनी बेतहाशा स्मोकिंग शदीद परेशानी और तफक्कुर के आलम में किया करता था। सर, आप कुछ और लेंगे? वो मुअद्दब खड़ी पूछ रही थी। मेरे कोट पर दाग लग गया है, इसे साफ कर लाओ। इसने मेज़ की दूसरी जानिब रखी कुर्सी के कंधों पर डाले कोट की जानिब इशारा किया। खुद वो टाई की नॉट ढीली किए ग्रे शर्ट के कफ खोले बैठा था। इसका लिबास भी इसकी शख्सियत की तरह होता था, नफीस और शानदार। जी सर। दिमत ने एहतियात से कोट उठाया और बाहर निकल गई। तकरीबन 15 मिनट बाद जब वो स्याही का धब्बा साफ करके लाई तो पाशा का ऑफिस सिगरेटों के धुएं से भरा था। इसकी कॉफ़ी जूं की तूर रखी थी, अलबत्ता ऐश ट्रे में राख के टुकड़े बढ़ चुके थे। सर, सब ठीक तो है? क्या मैं आपकी कोई मदद कर सकती हूँ? इसने सिर्फ पेशावराना तकल्लुफ़ में नहीं बल्कि दिली तफक्कुर के बायस पूछा था। इसे मालूम था कि जवाबन वो इसे नो थैंक्स कहकर वापस जाने को कहेगा। वो अपने मामलात किसी से शेयर नहीं करता था। बैठो। इसने कुर्सी की तरफ इशारा किया। इसके हाथ में 2 सोने की कीमती अंगूठियां थीं जो वो हमेशा पहने रखता था। दीमत हैरत छुपाती बैठ गई। दीमत? वो सिगरेट के कश लेता खिड़की से बाहर ठाठे मारते समुंदर को देखते हुए बोला तो इसका लहजा बेलचक और सर्द था। किसी गैर मुल्की को तुर्की से वापस भेजना हो तो क्या किया जाए? इतनी सी बात? सर, कोई गैर मुल्की अगर तुर्की में रह रहा हो तो वो यकीनन किसी वजह से रह रहा होता है। इसे जिस चीज़ की कशिश तुर्की में नज़र आ रही है, इस चीज़ को ख़त्म कर देना चाहिए। और अगर वो कशिश किसी इंसान की हो, मसलन हस्बैंड की, तो तब इस कशिश को ख़त्म कर देना चाहिए। और वो कैसे? अब्दुर्रहमान ने ज़रा मुस्कुराकर इसे महफूज अंदाज में देखा। सर, कोई औरत अपने शौहर को सिर्फ तब छोड़ती है जब इसे ये लगता है कि इसके शौहर ने इसे धोखा दिया है। शदीद बदगुमान हुए बगैर औरत अपने शौहर को कभी नहीं छोड़ती। तुम्हारा मतलब है कि कोई इस औरत को इस शौहर के खिलाफ भड़काए? इसने नागवारी से सर ज़रा सा झटका। वो क्यों किसी की बात पर यकीन करेगी? जी सर, वो किसी दूसरे की बात पर यकीन नहीं करेगी, वो सिर्फ अपने शौहर की बात पर यकीन करेगी। और कोई शौहर अपने धोखे या बदअमालियों की दास्तान अपने मुंह से अपनी बीवी को क्यों सुनाएगा? मैंने ये तो नहीं कहा कि वो ये सब अपनी बीवी को कहेगा। अब की दीमत ज़रा मायने खेज अंदाज में मुस्कुराई थी। वो ये सब किसी और से कहेगा और अगर टाइमिंग सही रखी जाए तो इसकी बीवी इसके इल्म में लाए बगैर इसकी बातें सुन लेगी। एक मासूम सा इत्तफाक। बात ख़त्म करके दीमत ने ज़रा से शाने उचकाए। अब्दुर्रहमान की आंखों में एक चमक दर आई। इसने सिगरेट का टुकड़ा ऐश ट्रे में फेंका और ज़रा आगे को होकर बैठा। मगर दीमत, कोई आदमी किसी दूसरे के सामने भी अपने किसी बदअमल का जिक्र क्यों करेगा?
میں نے کہا نا سر، ٹائمنگ صحیح رکھی جائے تو سب ٹھیک رہے گا۔ وہ آدمی اپنے بد عمل کی داستان نہیں سنائے گا۔ وہ عمل کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ بعض کام ایسے ہوتے ہیں جو کسی کو ہیرو بنا دیتے ہیں، لیکن اگر سیاق و سباق کے بغیر پیش کیے جائیں تو وہ ہیرو کو ولن بھی بنا دیتے ہیں۔ عبد الرحمن پاشا کی مسکراہٹ گہری ہوتی چلی گئی۔ اس کے چہرے پر چھائی فکر غائب ہو رہی تھی۔ دیمت، جو کام میں پچھلے 5 مہینوں میں نہیں کر سکا وہ تم نے 5 منٹ میں کر دکھایا۔ تھینک یو سو مچ۔ وہ واقعتاً اس کا بہت ممنون تھا۔ دیمت کا دل خوشی سے بھر گیا۔ وہ بہت مسرت سے اٹھی تھی، گو کہ اندر سے وہ جانتی تھی کہ عبد الرحمن کسی بیوی کو اس کے شوہر سے بدزن کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور وہ یہ بھی جانتی تھی کہ یہ غلط کام ہے، مگر عبد الرحمن کا تشکر ہر شے پر چھانے لگا۔ تمہارا شوہر کیسا ہے؟ ابھی تک وینٹ پہ ہے؟ جی سر، کرسی سے اٹھتے ہوئے اس نے مغموم انداز میں بتایا۔ ایک حادثے کے بعد اس کا شوہر کچھ عرصے سے وینٹیلیٹر پہ تھا اور یہ پورا ہوٹل گرینڈ جانتا تھا۔ ایڈوانس سیلری چاہیے ہو تو بتا دینا۔ تھینک یو سر۔ وہ پورے دل سے مسکرائی۔ عبد الرحمن اسے لالچ دے رہا تھا، یہ اس کے مشورے کا انعام تھا۔ وہ بہت فرحت سے واپس جانے کے لیے مڑی۔ تمہارا ہیئر اسٹائل اچھا ہے دیمت۔ عبد الرحمن نے اس کے عقب سے پکارا تھا۔ اس کے قدم زنجیر ہو گئے۔ وہ بہت الجھن سے واپس مڑی۔ عبد الرحمن اب ایک فائل اٹھا کر اس کی ورک گردانی کر رہا تھا۔ وہ بظاہر ایک طرف متوجہ نہ تھا، مگر اس نے یہ بات کیوں کہی؟ پچھلے 3 برسوں میں تو اسے دیمت کے بالوں کا خیال نہیں آیا تھا، نہ ہی وہ عورتوں سے شغف رکھنے والا بندہ تھا۔ پھر اس نے یہ کیوں کہا؟ تھینک یو سر، وہ ذرا تذبذب سے بولی۔ ویسے تمہارا پچھلا ہیئر اسٹائل بھی اچھا تھا۔ پچھلا؟ اس نے بہت الجھ کر اپنے باس کو دیکھا۔ وہ کیا کہہ رہا تھا؟ دیمت نے تو پچھلے 3 برسوں میں سوائے اس کٹنگ کے کوئی دوسری کٹنگ نہیں کروائی تھی۔ ہاں، جو انطالیہ کے ساحل پہ تھا۔ تم پہ گھنگھرالے سرخ بال اچھے لگتے ہیں۔ وہ فائل کی طرف متوجہ بہت سرسری انداز میں کہہ رہا تھا۔ دیمت کے قدموں کے نیچے سے زمین سرک گئی۔ وہ پتھر کا بت بنی رہ گئی۔ ایک دم کمرے میں گھٹن بہت بڑھ گئی تھی۔ اسے سانس نہیں آ رہا تھا۔ وہ بدوقت تمام باہر نکلی اور اپنی کرسی پر ڈھہ گئی۔ انطالیہ کا ساحل، سرخ گھنگھرالے بال۔ 6 سال پہلے اس نے ایک ایکسٹریٹ میگزین کے لیے ماڈلنگ کی تھی۔ وہ بدنام زمانہ میگزین صرف انطالیہ میں چھپتا تھا اور وہاں سے باہر نہیں جایا کرتا تھا، مگر تب اسے پیسے چاہیے تھے اور وہ نشے میں تھی۔ بعد میں وہ شرمندہ تھی۔ اس نے وہ شہر، وہ جگہ، سب کچھ چھوڑ دیا تھا۔ اس کے خاندان، اس کے دوستوں، کبھی کسی کو اس میگزین کے ان چند کاپیز کا علم تک نہیں ہوا تھا۔ وہ میگزین تو شاید اب ردی کا ڈھیر بن کر اس دنیا سے ہی غائب ہو گیا ہو، تو عبد الرحمن پاشا کو کیسے پتہ چلا؟ وہ سر دونوں ہاتھوں میں گرائے بیٹھی تھی۔ اس کے بے لچک آواز کی دھمکی وہ سمجھتی تھی۔ اگر اس نے یہ گفتگو کسی کے سامنے دہرائی تو وہ میگزین منظر عام پر آ جائے گا اور اس کا گھر، بچے، زندگی سب تباہ ہو جائے گا۔ اس نے چہرہ اٹھا کر بے بس متنفر نگاہوں سے ARP کے آفس کے بند دروازے کو دیکھا۔ بلیک میلر۔ اس کی آنکھوں میں بے اختیار آنسو امڑ آئے تھے۔ اسے آج علم ہوا تھا کہ عبد الرحمن پاشا نے ہر شے کیسے قابو میں کی۔ بند دروازے کے اس پار وہ کھڑکی کے سامنے کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں اس کا قیمتی موبائل تھا جس میں وہ کوئی نمبر ڈھونڈ رہا تھا۔ ایک نمبر پر آ کر اس کا ہاتھ تھم گیا۔ وہ نمبر اس نے انگریزی میں برادر ڈیئرسٹ کے نام سے محفوظ کر رکھا تھا۔ اب اس نمبر پر رابطہ کرنے کا وقت آ گیا تھا۔ اگر ہر چیز ویسے ہی ہوتی جائے جیسے وہ سوچ رہا ہے تو اس نے مسکرا کر اس نمبر کو دیکھا اور پھر اس کے نام پیغام بھیجنے لگا۔ میں انڈیا سے واپس بیوک ادا آ چکا ہوں، کیا ہم مل سکتے ہیں؟ پیغام بھیجے جانے کے پورے 1.5 منٹ بعد ہی اسی نمبر سے جواب آیا تھا۔ جہنم میں جاؤ تم، میں تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ وہ پیغام پڑھتے ہوئے محفوظ سے انداز میں ہنس پڑا، پھر مسکرا کر سر جھٹکتے ہوئے جوابی پیغام لکھنے لگا۔ میں جہنم میں بعد میں جاؤں گا، پہلے تم سے تو مل لوں۔ تم ہوٹل گرینڈ آؤ گے یا میں استقلال اسٹریٹ میں برگر کنگ پر آ جاؤں؟ سینڈ کا بٹن دباتے وقت وہ جانتا تھا کہ اس کے برادر ڈیئرسٹ کا جواب ان دونوں جگہوں میں سے کوئی ہوگا۔ وہ انکار نہیں کرے گا۔ اس نے آج تک عبد الرحمن کو نہ نہیں کی تھی، وہ اسے نہ کبھی نہیں کر سکتا تھا۔